बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं नदीम खालिद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज की कहानी एक ऐसी घरेलू मुलाजमा की है जिसने अपने आशना के साथ मिलके 1.5 करोड़ के लगभग चोरी कर ली, उसी घर से जिस घर में वो मुलाजमत करती थी। लाहौर के इलाके डिफेंस के अंदर ये वारदात इसने की। डिफेंस बी DHA फेज 5 के एक घर के अंदर ये मुलाजमा थी और इसको एक साल कबल तकरीबन जो है वो घरेलू मालकन ने अपने पास रखा था और ये इस मुलाजमा का ताल्लुक कसूर के एक नवाही इलाके से था। इसको अपने यहाँ मुलाजमत पर रखा हुआ था। ये जो खातून घरेलू खातून थी, इनके शोहर इंग्लैंड में होते हैं और ये यहाँ पर होती हैं। इस खातून को रात को कहवा पिलाया इसने, उस कहवे के अंदर नशा आवर चीज़ इसने मिलाई और उस नशा आवर चीज़ से मालकन खूब आराम से सो गई। और जब सुबह 11:15 बजे उनको होश आया, उस वक्त उन्होंने देखा तो घर के अंदर ना तो मुलाजमा थी और कीमती सामान और नकदी और उसके अलावा जेवरात, उसके बाद कीमती 1 करोड़ रुपए की गाड़ी भी गायब थी। जिस पर घरेलू मुलाजमा जब ना हुई वहां पर तो उसको शक और भी बढ़ गया। वो मालकन क्या कहती हैं, पहले आप उनकी एक साउंड बाइट सुने। जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़ातिमा ज़फ़र बात कर रही हूँ DHA लाहौर से। और कल 25 तारीख थी और मेरे घर एक वारदात हो गई। मेरी मुलाजमा ने अपने आशना के साथ मिल के एक वारदात की और जिसमें हमें निशावर दवाई दे के उसने हमें बेहोश किया हुआ था। हमें कुछ पता नहीं था। जब मैं होश में आई तो मेरी बहुत सारी कीमती चीज़ें नहीं थी, जिसमें मेरी MG गाड़ी 1 करोड़ की और मेरा फ़ोन था सैमसंग का और टैब था और क्रेडिट कार्ड थे, मेरे पास कैश था 5 लाख का। वो सब कुछ लेके गई हुई थी। फिर जब मैंने FIR करवाई तो मुझे बहुत जल्दी रिजल्ट मिल गया उसका और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपनी पुलिस की, अपने पाकिस्तानी पुलिस की, स्पेशली CCPO लाहौर, DIG इन्वेस्टिगेशन, SP साहब, CIA कोतवाली, CIA कोतवाली साहब, इन सब की पुलिस, तमाम जितने भी हैं कोतवाली पुलिस, उन सब की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया माशाल्लाह। 24 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट दिया। मेरी चीज़ें भी बरामद हो गई, मुलजिम भी बरामद हो गए और मेरी तमाम जितनी कीमती अशिया थी वो वापस मुझे मिल गई हैं और मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। अगेन थैंक यू सो मच और बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं CIA का। 25 नवंबर की रात जब 1:30 बजे का वक्त था, उस वक्त ये सारी प्लानिंग कर रही थी। इसका पहले से ज़हन बन चुका था, इसीलिए ये अपने उस आशना के साथ राब्ते में भी थी। उसको इसने कॉल करके बुलाया था और कहा था कि आज रात वो रात है जिस रात हम ये वारदात करने जा रहे हैं और इसके बाद हम करोड़पति बन जाएंगे। करोड़पति बनने की ये दास्तान इस कदर हैरान कुन थी कि उसके जहन में कोई भी ऐसा सवाल पैदा ना हुआ जिससे उसको ये शक हो कि कल को मैं पकड़ी जाऊंगी। इसीलिए वो सरेआम ये सारी वारदात कर रही थी और इस वारदात के अंदर उसने अपने आशना को भी मुलव्विस पहले से ही कर लिया था, उसके साथ राब्ते में भी थी, उसके साथ उसका मिलना मिलाना और तल्लुकात काफ़ी हद तक आगे जा चुके थे। उसी मुलव्विस जो आशना था उससे उसने राब्ता किया, उसको कहा कि इस तरह आज रात हम वारदात करने जा रहे हैं, क्या तुम गाड़ी चला सकते हो? उसने कहा कि बिल्कुल गाड़ी चला सकता हूँ। तो वो गाड़ी भी ले उड़े, उसकी चाबी का भी और घर के अंदर मौजूद कहाँ पर नकदी पड़ी हुई है, कहाँ पर सारा कीमती सामान पड़ा हुआ है। मुलाजमा को सब मालूम था क्योंकि वो इससे पहले ही इस खोज में मुकम्मल तौर पर लग चुकी थी और उसको मालूम था कि कहाँ पर क्या सामान पड़ा हुआ है। इसीलिए जब ये उसने एक कहवा पिलाया अपनी मालकन को और जिस तरह के मालकन खुद भी बता रही थी कि उसके बाद उसे होश नहीं रहा और वो सो गई और उसके सोने के बाद ये बड़े आराम से सुकून के साथ इसने ये तमाम वारदात जो चोरी की थी वो की और मौके से फरार हो गई। मौके से फरार होने के बाद अब पुलिस के लिए एक इम्तिहान था और पुलिस को इस जो मुलाजमा की जो मालकन थी इसने राबिता किया और इसने सारा मामला बताया, जिस पर पुलिस जो है वो मौके पर पहुंची और जो शवाहिद थे और जो पहला बयान होता है वो बहुत अहम होता है। घरेलू मुलाजमा घर पर नहीं थी, शक तो पहला उस पर ही जाना था और फिर मालकन को ये भी मालूम था कि वो किसी एक अजनबी शख्स के साथ उसके आजकल तल्लुकात काफ़ी अच्छे हैं और उससे मिलना मिलाना बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसलिए उसने उस पर भी जब अपना मुकदमा दर्ज करवाया तो उसमें उस नामालूम शख्स का भी जिक्र कर दिया कि उसके साथ मिलकर ही इसने ये वारदात की है और मुझे कभी शक है कि यही
اس میں ملوث ہے۔ اس کے بعد پولیس کے لیے بہت آسان ہو گیا تھا اس کو ٹریس کرنا، لیکن ان کی لوکیشن کا پتہ لگانا کہ اس وقت وہ کہاں گئے، یہ اب کافی لمبا ایک سفر تھا۔ لیکن چونکہ اس سے پہلے ملازمہ کا جو نمبر ہے وہ رابطہ نمبر جب اس کے نام پر موجود جو سمیں جو اس نے اپنی مالکن کو بھی نمبر نہیں دیا ہوا تھا اور اس کے نام پر موجود تمام سموں کا ریکارڈ نکالا گیا تو ایک ایسا نمبر پولیس کو مل گیا جس پر یہ رابطہ جو ہے وہ مل گیا، اس پر اس کے آشنا کا بھی رابطہ مل گیا، اور جو اپنی طرف سے ہوشیاری یہ کر رہی تھی کہ یہ معلوم تھا کہ پولیس کو کسی طور بھی معلوم نہیں ہوگا جب میرا نمبر بند ہوگا، اور یہ والا نمبر تو کسی کے پاس ہے بھی نہیں۔ لیکن جب تمام لوکیشنز کو ٹریس کیا گیا اور تمام لوکیشنز کی اس وقت کہاں پر وہ کالز ہو رہی تھی، کون کہاں سے کال کر رہا تھا، کس وقت کر رہا تھا، تمام وقت جب ان کا ملاپ کیا گیا اور موجودہ لوکیشن جو کہ اس نے تو اپنا موبائل بند کر دیا تھا، اس وجہ سے اس کی آ نہیں رہی تھی موجودہ لوکیشن، لیکن اس کے آشنا کی موجودہ لوکیشن پولیس کو مل گئی، جس کے کیونکہ کیس جو ہے وہ بڑا ہائی فائی تھا، بڑا پولیس کے لیے پریشان کن تھا، اس لیے سی آئی اے کوتوالی کو یہ کیس سونپا گیا تھا۔ اور سی آئی اے کا آپ کو پتہ ہے کہ جس کیس کے پیچھے وہ لگے ہوں تو اس کیس کو بڑی بآسانی کے ساتھ وہ ٹریس کر لیتے ہیں اور ملزمان تک ان کے لیے پہنچنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا، کیونکہ وہ عام روایتی پولیس کی طرح تفتیش نہیں کرتے، ان کا طریقہ کار بھی مختلف ہوتا ہے، اور اس طرح کرپشن کا جو عام بازار جو عام تھانوں کے اندر سرگرم ہوتا ہے وہ وہاں پر اس طرح نہیں ہوتا، بلکہ بڑے پروفیشنل انداز کے اندر یہ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ قابل تحسین ہے ان کی تمام جو بھی آج تک کے ریکارڈز ہیں، وہ پرفارمنس ہے اس پر سی آئی اے ہمیشہ جو ہے وہ بہترین پرفارم کرتی رہی ہے۔ اسی لیے سی آئی اے نے جو ہے وہ جب لوکیشنز اور یہ تمام نیٹ ورک جو ہے اس کا پتہ لگانا شروع کیا تو یہ بڑی بآسانی یہ انہوں نے گرفتار کر لیا۔ یہ آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، ساتھ میں ان کی ایک ویڈیو اس وقت چل رہی ہے، اس ویڈیو میں یہ ملزمہ بھی اور اس کے ساتھ اس کا آشنا بھی اس وقت دونوں پولیس کی حراست میں ہیں۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنے گھر کے اندر مالکن جو ہے خاص طور پر اکیلی اگر ہوں یا مالک گھر میں اکیلا ہو اور اس طرح ان کے ملازم جو ہیں وہ اس طرح رکھے ہوئے ہوں، تو ان پر جب شک گزرے یا اس طرح کی کوئی کاروائی جب آپ کو شک ہو کہ اس طرح کی کاروائی کر سکتے ہیں تو خاص طور پر رات کے وقت ان سے قہوہ یا کوئی بھی ایسی چیز کھا کر مت سوئیں، اور ان کے ہاتھوں جو ہے وہ ظاہری سی بات ہے گھر کے اندر سب پر تو شک نہیں ہو سکتا، لیکن جب آپ کو ایسا گزرنا جس طرح کہ یہ مالکن کہتی ہیں کہ اس کے آشنا کے ساتھ تعلقات بھی بڑھ رہے تھے اور اس کو شک کی نگاہ سے بھی دیکھ رہی تھی پہلے سے ہی، تو اس کو تھا کہ یہ کوئی نہ کوئی کاروائی کر لے گی، تو ایسے میں رات کے وقت جب آپ گھر میں سونے لگیں گے آپ کو پتہ اس کے بعد کچھ بھی ایسے ملازم کر سکتے ہیں، تو ان سے ہوشیار رہنے کی بہت ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی ملازم رکھیں تو اس ملازم کا خاص طور پر پتہ کر لیں، کیونکہ آپ کے سامنے کئی دفعہ کئی ایسے بھیانک ناک واقعات سامنے آ چکے ہیں جس میں ہوتا یہ ہے کہ جو مالک ہوتے ہیں ان کو اکثر اوقات ملازم جو ہے وہ قتل کر دیتے ہیں یا اس طرح کی وارداتیں بھی ہو جاتی ہیں۔ اس لیے جب بھی اپنے گھر ملازم رکھیں اس کی اچھے طریقے سے تصدیق کریں، اس کی فیملی کا پتہ کریں، اس کے بعد تمام کوائب جو ہیں اس کے وہ تمام کوائب تھانے میں اس کا اندراج وغیرہ بھی لازمی کروائیں تاکہ وہ تمام چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہوں۔ کل کو اس کو اگر خدا نخواستہ وہ کوئی اس طرح کی کاروائی کرتے ہیں تو اس کو پکڑنا آسان ہو پولیس کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی، کیونکہ وہ اس طرح آپ سے ڈرے گا کہ اس کو پتہ ہوگا کہ میں پکڑا جاؤں گا اگر میں کچھ بھی غلط کروں گا، تو ایسے آپ بھی محفوظ رہیں گے، آپ کا خاندان بھی محفوظ رکھے، اس طرح آپ بھی محفوظ رہیں گے، آپ کا خاندان بھی محفوظ رہے گا، اور جو ملازم جن کے اندر شیطان ہے ذہن کے اندر ان کو بھی ایسی حرکت کرنے کا موقع نہیں ملے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ اللہ نگہبان۔